बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं खुर्रम गर्दैज़ी आप सबको प्रोग्राम से ज़िंदगी में बहुत बहुत खुशामदीद कहता हूँ। जनाब, प्रोग्राम से ज़िंदगी सच चीज़ का लाइव क्लिनिक, जहाँ पर हम लोग बात करते हैं मुख्तलिफ बीमारियों के सिलसिले में, उनकी बचाव के सिलसिले में। बड़े क्रिटिकल टाइम्स हैं, बहुत से प्रेशर्स होते हैं, यूनिवर्सिटी टाइम पे बच्चों पे पढ़ाई के होते हैं, उसके बाद जॉब के होते हैं, उसके बाद कुछ लोग खैर शौकिया भी नशावर चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, कुछ लोगों को बच्चों को जो है लगा दिया जाता है, बहुत से रीजंस उसके पीछे हैं। जनरली क्या हम लोग पहले डिफाइन अगर करना चाहें कि नशावर चीज़ें, उनका इस्तेमाल, उनकी एडिक्शन, क्योंकि हमारे यहाँ तो मसला ये भी है कि बहुत सी चीज़ों को हम लोग कहते हैं नहीं जी ये तो बड़ी नॉर्मल सी चीज़ है, ये तो वो सारे इस्तेमाल कर रहे हैं, कुछ नहीं होता, इससे क्या हो गया, और तुम तो बिल्कुल ही। तो ये डिफाइन हम कैसे करते हैं और कैटेगराइज कैसे करते हैं नशावर चीज़ों को? तो बीमारी जो है वो लोगों को इजीली एक्सेप्टेबल होती है, आदत होता है, वो लोग अपने पे पर्सनल ले जाते हैं। तो ये जो बीमारी है वो आपकी अगर किसी भी चीज़, कोई भी ऐसी चीज़ है, चाहे वो केमिकल है या कोई ऐसी चीज़ है जिसे हम मोबाइल फ़ोन्स कहते हैं, या हमें कोई आदत होती है चीज़ों की, अगर उनमें से कोई ऐसी चीज़ है जिसके बगैर आप रह नहीं सकते, और वो चीज़ वो जो हैबिट है आपकी, वो आपकी स्टार्टिंग में एक आदत जो आपकी बाद में ऐसे डेवलप हो जाए कि उसके बगैर आपका रहन सहन, आपकी डेली लिविंग, आपकी जॉब, आपकी फैमिली, आपके रिलेशनशिप, ये सब इफ़ेक्ट होने लगे, तो आप इसे नशे की या किसी भी एडिक्शन के कैटेगरी के अंदर लेके आते हैं। पहली तो ये चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ ये कि जब आपने भी ये कहा ना कि हम लोगों की नॉर्मल एक सोच है कि आपने कहा कि लोग ये कहते हैं कि जी ये तो सब कर रहे हैं, सो ये बेसिकली हम इफेक्ट होता है, ऑब्वियसली इन्वायरमेंट, नेचर एंड नर्चर आपस में इंटरलिंक्ड होते हैं, लेकिन हमें ये बहुत ज़रूरी है ये समझना कि कौन सी चीज़ को हम कंट्रोल कर सकते हैं और कौन सी चीज़ को हम कंट्रोल नहीं कर सकते, जिसमें नफ्सियात आती है। ठीक है, दे आर सर्टन नेचर थिंग्स जो आप कंट्रोल नहीं कर सकते, और हम उसमें इतने इंडल्ज हो जाते हैं कि हम ये सोचने लगते हैं कि जी हमारा अपना कंट्रोल कुछ नहीं है, और उसके बाद हमारी नफ्सियात जो है वो लोअर हो जाती है, हम उसको उतना यूटिलाइज नहीं कर पाते जितना हमें करना चाहिए, या हम उसको जिस तरह हैंडल करें ताकि हम बाकी नेचर की चीज़ों को ओवर कंपनसेट कर सके अपनी विल से या अपनी पावर से। तो बहुत सारे इश्यूज़ के साथ साथ जो है वो एक हमारी जो ये थिंकिंग बन गई है, बहुत सारे जो अगर स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं कि लोगों को केमिकल एडिक्शन जो है, जो हम इलिसिट ड्रग्स हैं या कोई ऐसे जो चीज़ें हैं, उनमें हमारी जो अपनी थॉट पैटर्न्स हैं, हमारे थिंकिंग जो बिहेवियर जो है वो सोसाइटल, वो इस तरह का बन चुका है कि हमने बहुत सारी चीज़ों को अपने ऊपर जो है वो ओके कर लिया, इज़ फाइन, ये कोई सी प्रॉब्लमेटिक चीज़ नहीं है, जिसमें जो है वो स्टार्ट भी, जैसे आपने बहुत सारी रीज़न जो स्टार्ट में बताई कि लोगों को लगा दिया जाता है, लोग क्यूरियोसिटी में कर लेते हैं सब चीज़ें, उसमें सबसे बड़ी वजह जो है वो लोगों की ये जो मिथ्स बने हुए हैं रिगार्डिंग देयर थॉट पैटर्न्स, सोच के लिहाज से, उसमें लोगों के सिगरेट स्टार्ट किया बिकॉज सब कर रहे हैं, बिल्कुल ऐसी कॉमन सी चीज़ है, और अगर आप वो कॉमन चीज़ है, इसमें कोई इतना इफेक्ट नहीं है, वैसे भी लोग मर रहे हैं, आपने अपने आप को ये कह के या आपने अपने को ओके कर लिया कि भाई सिगरेट ना पीने वाला क्या नहीं मरता, उसको कैंसर नहीं होता, तो मतलब अगर फाइन होता है ये सब चीज़ें, जो आज मैं ये चाहा हम ये मेरी ये थी कि हम यहाँ पे जो डिस्कस करें कि वो ऐसी क्या चीज़ है कि हमें ये साइकोलॉजिकली ये चीज़ समझ आए कि ये चीज़ किस तरह, ये जो एडिक्शन है ये किस तरह जो है वो इंसान की नफ्सियात के साथ खेल जाती है, और वो तो बीमारी बाद में हुई ना। हम तो पहले क्या होता है, वो पहले नफ्सियाती तौर पे आप कहाँ पे वो कहते हैं ना जाल में फंस जाते हैं, जिसकी वजह से फिर आपके पास देयर इज नो ऑप्शन, ईदर यू विल बी इन एंजाइटी, डिप्रेशन, साइकोसिस, इस तरह की बीमारियों में चले जाएं, या फिर आप जो हैं वो एडिक्शन साइड पे चले जाएं। तो आपको अगर हमें ये पता हो कि वो चाहे बायोलॉजिकल इश्यूज़ हों या आप अपने मेडिकल इश्यूज़ पे बात करें, अब जिस्मानी हो या नफ्सियाती हो, उन इश्यूज़ को अगर हम पहले से समझ लें कि इनकी ग्राउंड्स क्या हैं, तो शायद हम अपनी जो मेजॉरिटी जो हमारी जनरेशन जो ड्रग्स में है वो यंग पॉपुलेशन, हम उन्हें सेव कर सकते हैं। हालांकि वो फुल ऑफ एनर्जी होते हैं, उनको अगर सही डायरेक्ट किया जाए। अच्छा सिद्रा, क्या ये कहा जा सकता है कि कुछ लोग कहते हैं, हम लोग सुनते हैं कि जी जो ड्रग एडिक्ट है वो पैदाइशी तौर पे ड्रग एडिक्ट होता है, कहने का मकसद ये है कि वो उसके अंदर कुछ ऐसे जीन्स होते हैं कि उसने जाना ही होता है सिगरेट की तरफ, उसने जाना ही होता है इन नशा आवर चीज़ों की तरफ, तो क्या ऐसा होता है कोई उसका बैकग्राउंड? वेरी गुड क्वेश्चन दैट यू आस्क्ड, मेरी अच्छा ये क्लैरिफाई हो जाए, क्योंकि जिस तरह हम कहते हैं ना कि एक बंदा है जिसकी फैमिली में शुगर रन कर रही है जी, तो उनके कुछ जीन्स हैं जो कि करप्टेड हैं एंड दे हैव अ हायर चांसेस कि इनको
डायबिटीज हो शुगर सकती की है। बीमारी हो जाए, वो जीन्स आइडेंटिफाइड है, ठीक है, राइट। अगर ये जो हमारी सोशल मीडिया और ये जो गूगल और ये सब चीज़ों का अगर आप ये सर्च करें, कोई स्पेसिफिक इतनी रिसर्चेस के बावजूद, जबकि कहना ये चाहिए बाबा आदम के ज़माने से नशा चल रहा है, बिल्कुल ऐसे, ठीक है, उस वक्त से ही अगर आप करें, अब तक की रिसर्च के मुताबिक कोई जीन्स आइडेंटिफाइड नहीं है कि अगर आपके वालिद या आपके दादा या आपका कोई भी ख़ानदान का बंदा है उसमें एडिक्शन थी तो वो आप में आएगी। अच्छा, कोई रिसर्च ही नहीं हुई इस पे? रिसर्च है बहुत, अच्छा, लेकिन आइडेंटिफाइड जीन्स नहीं है, ठीक है, ठीक है, देयर इज नो आइडेंटिफाइड जीन्स टिल नाउ कि जी आप कहें कि जी हाँ, क्योंकि अगर आपकी फ़र्ज़ करें इफ़ मेरी फैमिली में एडिक्शन जो है वो रन कर रही है, किसी ने ली हुई है और वो बहुत क्लोज के हैं, तो ऑब्वियसली एक आपका इम्पैक्ट के ही इज़ फाइन। बिल्कुल हम लोगों ने, जिस हमें अभी हम आगे जाके डिस्कस भी करेंगे कि जो चर्च जिसे हम कैनिबस कहते हैं, दैट हाउ इट बिकम सो कॉमन, सिगरेट कैसे कॉमन हुआ, टोबैको इट्स ऑल्सो, और ये जो निकोटीन और ये सारी चीज़ें हमने कॉमन कर ली और ये हमने हलाल भी कर ली। बिल्कुल ऐसे, मैं रिलीजियस पे नहीं बात करूँगी, हलाल का मतलब है कि ओके हेल्थ वाइज इन पे तो कोई बात ही नहीं करता ना, इन पे तो कोई बात नहीं करें आप। तो वो ये क्यों हमने कर लिया, वो सिर्फ इसीलिए क्योंकि अब्बा जी भी ले रहे हैं, भाई भी ले रहा है, दादा ने भी ली थी, हमारी तो फैमिली में चलता, उन्हीं से तो मुझे पता चला। सो यू हैव मोर चांसेस थ्रू एनवायरनमेंट दैट कि आप उस ड्रग की तरफ जा सकें, ठीक है। लेकिन बहुत सारी रिसर्चेस जैसे कि ज़्यादातर ट्विन स्टडीज़ होती हैं, तो अगर जीन्स का हो तो दोनों ट्विन्स जो हों दे आर इक्वली इन अ डेंजर जोन, कि दोनों को हो सकता है, वन कैन बी वन कांट बी, यू कांट आइडेंटिफाई दैट इट्स अ नेचर और नर्चर वाली थिंग, कौन सी वाली चीज़ ने उसको किया है। तो अगर आप उनसे रीज़न आउट करवाएं तो वो दोनों की रीज़न थॉट पैटर्न पे एक ही होगी, दैट आवर फादर वाज एडिक्ट, वन सेज दैट आई एम नॉट एडिक्ट, दूसरा कहेगा मैं एडिक्ट इसलिए हूँ बिकॉज मेरे वालिद साहब एडिक्ट थे। सो द रीजन वुड बी द सेम, लेकिन इट कांट बी के इट्स अ सर्टेन काइंड ऑफ जीन्स दैट इज करप्टेड। बिल्कुल सही, ठीक है। वो जेनेटिक इट्स नॉट दैट प्रोमिनेंट इफेक्ट, लेकिन हाँ एनवायरनमेंट में चीजें जो है, यानी फिजिकली हमें कोई ऐसी चीज नजर नहीं आती, बट देयर आर थिंग्स। अच्छा सिद्रा, ये कहा जा सकता है कि वही जैसा आपने अभी बात की कि एनवायरनमेंट की, कितना परसेंट इन्वायरमेंट इफ़ेक्ट कर देता है एक बच्चे को, एक जवान को, कि वो एडिक्शन में जाए अगर उसके घर में ऐसा माहौल पाया जाता है? देखिए, यानी क्या वो रीज़न बन सकता है कि हम कहेंगे जी ये रीज़न चीज़ बनी? अगर घर में ना भी हो तब भी बन सकता है। अच्छा। आप अपने आसपास देखें, बहुत सारे बच्चे हैं जिनके वालिद ने कभी सिगरेट नहीं पिया पर दे आर चेन स्मोकर्स। बिल्कुल, ठीक है। मेरी बीइंग a clinical psychologist and the way till जो भी it's not my more than practice for 5-6 years से जब से मैंने psychological issues और addiction को समझना शुरू किया, मुझे जो ज़्यादातर चीज़ें लगती हैं, क्योंकि हमने we look forward के बच्चे की external grooming कैसी हो रही है, उसे क्या पहनना चाहिए, वो कैसा दिखेगा, वो कैसा फील करेगा, that's what we look। अच्छा पहनना चाहिए, उसके पास गैजेट्स कौन से होने चाहिए, उसकी स्कूल बैग कैसा होना चाहिए, हमने सब देखा। बच्चे की डेवलपमेंट में हमने ये भी नोट किया कि बच्चे को अब कौन सा प्रोटीन शेक देना है, कौन सी चीज़ देनी है, ये सब चीज़ें। लेकिन अगर हम किसी भी मदर या किसी फादर से जो कि मोस्ट इंडल्ज इन द चाइल्ड्स डेवलपमेंट, उनको ये तक नहीं आइडिया कि एट व्हाट एज योर चाइल्ड इज़ गोइंग टू बी मैच्योर इनफ, या आप ये समझे कि आपके बच्चा समझना शुरू करता है। मैच्योरिटी छोड़ते हैं, वो शायद आपको 7 या 18 में बोलेंगे, ठीक है, लेकिन आपका बच्चा कब समझना शुरू प्रोसेस कर रहा है चीज़ों को, ठीक है। वो मैंने जितने भी अरसे से, क्योंकि अब हम जो इंटीग्रेटिव मॉडल है द वे यू ट्रीट एडिक्शन, उसमें सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आप फैमिली ट्रेनिंग करें, फैमिली इंटरवेंशन होना ज़रूरी है, बिकॉज इवेंचुअली अ चाइल्ड नीड्स टू आउट ऑफ द रिहैबिलिटेशन एंड गेट बैक टू अ नॉर्मल फैमिली इन्वायरमेंट। तो आपको उनको ट्रेन करना बहुत ज़रूरी है ताकि वो दोबारा उस करप्टेड माहौल में ना जाए। तो फैमिली से अगर पूछें तो फैमिली को यही नहीं पता, माँ को भी नहीं पता कि हमारा बच्चा कब, कहती 7 साल 9 साल, उस साल तक का बच्चा मतलब आपके ख्याल से ना समझ है, कुछ भी नहीं जो कुछ आगे पीछे हो रहा है। अब अगर मैं रीजंस पे बात करूं कि सिद्रा बात करेंगे मजीद, छोटा सा वक्फा लेने हमने प्रोग्राम में। जी नाज़रीन, आप लोग गुफ्तगू सुन रहे हैं सिद्रा शहजाद की। सिद्रा जो हैं वो क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं और बात हमारी चल रही है कि नशा एक बीमारी है और उसका क्या नफ्सियाती पहलू है, नहीं है, कितनी अहमियत रखता है नफ्सियाती पहलू, और क्या हम नफ्सियाती पहलू पर काम करके एक एडिक्ट को बचा सकते हैं, उसको इस बीमारी से निजात दे सकते हैं या नहीं, इस पर हम लोग बात कर रहे हैं। गुफ्तगू आगे बढ़ेगी, यहाँ छोटा सा वक्फा लेंगे, प्रोग्राम में फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे।
جی ناظرین، پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں پروگرام صحت زندگی سچ نیوز کا لائیو کلینک، جہاں پر ہم لوگ بات کرتے ہیں آپ کی صحت کے سلسلے میں۔ آج بات کر رہے ہیں ہم لوگ کیسے ایڈکشن سے نجات ممکن ہے، نفسیاتی پہلو جو ایڈکشن کا اس پہ بات چل رہی ہے۔ سدرا شہزاد ہمارے ساتھ موجود ہیں، کلینکل سائیکالوجسٹ ہیں، اور بڑی انٹرسٹنگ اہم گفتگو چل رہی ہے جس میں ہم لوگ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں سدرا کے تھرو کہ ایڈکشن کیا ہے، کیوں ہوتی ہے، کیوں اس سے چھٹکارا اتنا مشکل ہو جاتا ہے، کیا اسباب، کیا ریزنز بنتے ہیں، ان تمام چیزوں پر ہم لوگ بات کر رہے ہیں۔ گفتگو آگے بڑھے گی۔ آپ کو کوئی سوال ہے تو کال کریں 0512321200 0512321203 دونوں نمبر ہمارے ایکٹیو ہیں، کال کر سکتے ہیں، اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں۔ اچھا سدرا، ہم لوگ یہ بھی سنتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ جو نفسیاتی طور پہ کمزور لوگ ہیں، سائیکولوجیکلی ویک پیپل، اب پتہ نہیں اس کا مطلب کیا ہے، مجھے نہیں پتا، بٹ لائک سننے میں آتی ہیں چیزیں، وہ ایڈکشن کا شکار ہوتے ہیں، جو لوگ اپنی مشکلات کا مقابلہ ذہنی طور پہ نہیں کر پاتے۔ میں اگر ہم نشے کو سمجھنا شروع کریں نا تو ہمیں وی شوڈ گو بیک ٹو دا چائلڈہڈ۔ اچھا، کہ آپ کو پتہ ہو، کیونکہ علاج ہی یہ ہے۔ علاج دیکھیں، بیماری ایڈکشن ہے، بیماری کا علاج بھی ہم نے ایڈکشن کا کرنا ہے۔ جو ڈرگز لے رہا ہے اس کی میڈیسن ملے گی، اس کی چیزیں ہوں گی، اس کی ریالٹی ان کو سمجھائی جائے گی، لیکن جو اصل علاج ہے وہ یہ کہ وہ وجوہات ٹھیک کی جائیں جن کی وجہ سے جس نے یہ، کیونکہ جو ایڈکٹ ہے، جو پیشنٹ ڈرگ لے رہا ہے، وہ اس کو ایز اے سلوشن کے طور پہ لے رہا ہے۔ بالکل، آپ کسی بھی ایڈکٹ سے پوچھ لیں، اس نے مرنے کے لیے ایڈکشن نہیں شروع کی۔ They wanted to have relaxation, easiness لائف میں، escape کے لیے کسی ٹینشن سے۔ تو there are few elements جو کہ بہت کامن مانے جاتے ہیں کہ ان چیزوں کی وجہ سے، جس میں آپ کہہ رہے ہیں نا سائیکولوجیکل ویکنیس، ہمارے ینگسٹرز کے پاس یا ہمارے بچوں کے پاس شروع سے آن دی ڈیولپمنٹ سائڈ، جیسے میں پہلے بھی بول رہی تھی، ہمیں یہ تو بتایا گیا کپڑے چھوٹے ہو گئے ہیں بیٹا، اگلے سال چینج کرنے ہیں، آپ کو کیا چیز پہننی چاہیے، آپ یہ پہن سکتے ہیں، یہ اپروپریٹ ہے، یہ ناٹ اپروپریٹ ہے۔ آپ کو ڈیلنگ کیسے سکھائی، کوپنگ کیسے سکھائی گئی ہے، آپ کو کیسے بتایا گیا کہ مشکل چیزوں کو ڈونٹ وری وی آر دیر، ہم سالو کر دیں گے، اور گو اہیڈ وی ڈونٹ ایون کیئر اباؤٹ یو، جائیں، یا تو ایسا تو ویسا، تو کمپیئر کر، اس کو دیکھ، اس کو دیکھ، بہت ساری چیزیں، دے آر کمپیریزنس، دے آر لیک آف اٹینشن۔ اگر آپ کے بچے کو پرابلم ہے تو ہم نے سیکھا ہے، سب سے بڑی بات، میں تو اکثر، کیونکہ بینگ کلینکل سائیکالوجسٹ وی مور فوکسڈ آن دی تھاٹس، دا وے آف پیپل ریئیکٹ، بیہیویئر۔ میں کر سکتی ہوں ڈزنٹ مین میرا بچہ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، میرا ایک بچہ کر سکتا ہے ڈزنٹ مین میرے سارے بچے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سو وی نیڈ ٹو بینگ پیرنٹ، جب آپ کا ماحول بدلا ہے، آپ کو یہ دیکھنا ہے۔ ہم پہلے بھی، مجھے اکثر جو بزرگ لوگوں سے بات کرو تو وہ یہ کہتے ہیں ہمیں تو ایک ہی طریقے سے ملا، ہم تو ٹھیک تھے۔ میں نے کہا ٹھیک تھے، لیکن اگر آپ یہ دیکھیں، آپ میں اور آپ کے بھائی میں زمین آسمان کا فرق ہے، سارے ایجوکیٹڈ نہیں ہیں، بالکل، کچھ پڑھائی میں کم تھے، کچھ کیریئر میں تھوڑے آگے پیچھے ہو گئے، کچھ نے جو ہے وہ کھیتی باڑی میں بھاگ گئے، کچھ بھی تھا، لیکن کہیں نہ کہیں، لیکن وہ کیونکہ اتنا ڈیمانڈنگ وہ نہیں تھا آپ کا کیریئر، آپ کچھ اور کر سکتے تھے۔ اب آپ بچے کو کھیت میں بیل لے کے نہیں دیکھنا چاہتے، آپ کی ایکسپیکٹیشن بڑھ گئی ہے، تو دیٹس وائی یو وانٹیڈ ایوری کڈ ٹو رن آن دا سیم پاتھ وچ از دے آر ناٹ مینٹ فار۔ وہ بنے ہی نہیں ہے اس چیز، لازمی نہیں ہے کہ سارے ایک ہی پاتھ پہ چلیں گے۔ اب اگر میں اکثر فیملی سے بولنے کروں کہ آپ نے اس کو فورس کیوں کیا ان دا چائلڈہڈ کہ ہی شوڈ اسٹڈی، اور کیا کرتا، وہ کر رہا ہے، اس کو دیکھو بنتا کیا۔ میں نے کہا دے 100، دیکھیں دیر از اے ڈفرینس، یہ لرن کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ انشاءاللہ جو ہے وہ ہم اپنے انسٹیٹیوٹ میں بھی ہمیں شروع کریں گے کہ آپ کو پیرنٹس کو اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے کہ ایوری چائلڈ از ناٹ مینٹ ٹو فکس ان دس ون کلاس، ٹھیک ہے، ون از دس اینڈ ون از دس، دے کانٹ فٹ، ہر کسی کا سانچہ ایک جیسا نہیں ہے، تو ان کی کوپنگ نہیں بنتی، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کا آپ نے بچے کو سمجھ کے اس کو نہیں ہینڈلنگ دی، آپ نے تو خود کو سمجھ کے اس کو ہینڈلنگ دی، اپنی خواہشات، اپنی مینٹیلٹی کے مطابق۔ پھر دوسری چیز یہ کہ ان اکثر بچوں کی لائف میں دے آر اسٹریسفل، اگر آپ زیادہ تر کہیں کہ میجورٹی جو ابھی ہمارے پاس بھی جو پیشنٹ موجود ہیں اور جو میں نے ریہیب سے پیشنٹ دیکھے، وہ میجورٹی ینگسٹرز وین ان ٹو ایڈکشن کیونکہ پڑھائی نہیں کرنا چاہتے تھے، اسٹڈی پریشر بہت زیادہ ہے، میرا انٹرسٹ نہیں ہے پڑھائی کی طرف، اینڈ دے ڈونٹ نو کہ آپ سے کمیونیکیٹ، پیرنٹس سے کمیونیکیٹ کیسے کریں اس بات کو، سالو کیسے کرنا ہے، سالو کیسے کرنا ہے، کیونکہ آپ نے کمیونیکیشن بیریئر رکھا ہوا ہے۔ بالکل ایسے، یہ تو بات ہی کرنی نا، پڑھائی نہیں کرنی، تم نکل جاؤ، نہیں ہو رہی والا تو کوسچن ہی ہے نا۔ آپ دیکھیں ہم ہنر میں اور ڈگری میں فرق بھول گئے، بالکل ایسے، آپ کو ہنر ایک چیز ہے، آپ کو آنے چاہیے، اسکل سیکھنا ہے، اور آپ کو ایک جگہ ڈگری لینی ہے، ہمیں کاغذ چاہیے، ڈگری چاہیے بس۔
सो आधी जनरेशन तो हमारी इसी वजह से इसी चली में गई। बेचारी फिर उनको परेशान हो कोपिंग नहीं सिखाई गई, उन्हें रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं सिखाई गई। अगर मैं आपसे पूछूं कि एक 10 साल के बच्चे की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, तो वो बच्चा भी बैठ के बोलता है कि मैडम उस टाइम पे तो हम खेलते। बिल्कुल ऐसे। तो मैंने कहा अगर आपसे ये पूछा जाए, बहुत छोटा सा काम है, मैं अक्सर मोटिवेशनल और ये साइकोलॉजिस्ट और साइकेट्रिस्ट के लेक्चर सुनती हूँ, तो उनमें हम भी जब सुनते हैं तो हमें नहीं सिखाया गया था छोटी है छोड़ दो, बिल्कुल ऐसे। अभी फिर तो एक बच्चा है। वजह अभी बच्चा है सीख जाएगा, लड़का है अगर चीख रहा है तो क्या हुआ। देखिए जी। आप बच्चे को ये सिखा रहे हैं कि बेटा हाउ टू फिट इन योर यूनिफॉर्म, हाउ टू फिट इन योर स्कूल, सब चीज़ें सिखा रहे हैं, तो आप ये क्यों नहीं सिखा रहे कि बेटा जब आपको गुस्सा ज़्यादा आ रहा है हाउ टू हैंडल इट, हाउ इफ़ यू आर नॉट एबल टू कम्युनिकेट, बात नहीं की जा रही तो कैसे करना है, आपने अपनी बात अच्छे से कैसे पहुंचानी है, हाउ टू बी असर्टिव, आपने स्ट्रेस कैसे हैंडल। 10 साल के बच्चे को कड़ा स्ट्रेस, आओ। ये जुमला सुन उसको तो के समझ ही नहीं है, उसको समझ ही हालांकि नहीं। वो पूरी दुनिया की समझ रखता है उस टाइम पे। बच्चा जिस दिन दुनिया में आया, हमारी देखें हम ना समझ हम है, हम ये समझते हैं कि जो बच्चा दुनिया में है बिकॉज ही कांट कम्युनिकेट द वे वी कम्युनिकेट, तो ये तो बात ही नहीं समझता। बिल्कुल ऐसे। तो उसके सामने चीखो चिल्लाओ, उसको उठाओ फेंको, कुछ भी करो। अब अगर आप नोट करें, जो अब अर्ली रिसर्चर्स हैं वो क्या कहती हैं कि एक बच्चा जो आपको पता है कि उसको चेंज पता चल जाता है, ये अम्मी है और ये अब्बू है, ये सॉफ्ट और ये सख्त है, ये हाश है, ये नहीं, ये एक्सेप्टेबल नहीं है, ये इसकी केयरिंग किस तरह की है, उसकी किस तरह की है। तो फिर आपको जो है जब बच्चा ये समझ रहा है तो मतलब वो अपनी नीड के हिसाब से उसकी अंडरस्टैंडिंग प्रोसेस है। हमें ग्रूम होने की ज़रूरत है। मैंने यहाँ भी पेरेंट्स से सुना कि वो 16 ईयर्स के बाद मैच्योर होता है, तो इसका मतलब है कि 16 ईयर्स तक का बच्चा डम होता है। एग्जैक्टली। तो आप एक डम को संभाल रहे हैं, तो मुझे एक बात बताएं, आप फिर बच्चे को किस तरह फिर उसी तरह डील करेंगे। कोपिंग, स्ट्रेस एंड द थर्ड थिंग इज आपके केमिकल चेंजेस, वो भी इन्वायरमेंटल फैक्टर। सिजरा मजीद बात करेंगे, छोटा सा वक्फा लेना प्रोग्राम में। जी नाज़रीन, आप लोग गुफ्तगू सुने सिजरा शहजाद की। सिजरा जो है क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं। बात चल रही है कि एडिक्शन का नफसियाती पहलू क्या है, कितना वो उस पर एडिक्शन पे इफेक्ट डालता है और कैसे उससे बचा जा सकता है। इन तमाम चीज़ों पर प्रोग्राम में बात कर रहे हैं। छोटा सा वक्फा लेंगे प्रोग्राम में, फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिएगा। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। सिजरा शहजाद हमारे साथ मौजूद हैं, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं। बात हमारी चल रही थी प्रोग्राम में कि जनाब नशा आवर चीज़ों का इस्तेमाल, एडिक्शन, उसका नफसियाती पहलू क्या है, इन तमाम चीज़ों में हम लोग बात की। मज़ीद गुफ्तगू को आगे बढ़ा रहे हैं हम लोग। आप लोगों को सवाल है तो कॉल कीजिएगा, तो सवाल पूछिएगा। सिजरा, हम बात कर रहे थे कि ब्रेक पे जाने से पहले कि जी जनाब वीकनेस जो हम लोग कहते हैं कि जी आप नफसियाती तौर पे कमज़ोर थे, आप कोप नहीं कर सके चीज़ों को, तो उसमें अगर आप कंटिन्यू करना चाहें तो प्लीज़। देखिए, नफसियाती कमज़ोरी एक पहलू है, लेकिन वो नफसियाती कमज़ोरी आती कहाँ से है, उसको समझना बहुत ज़रूरी है। दूसरी चीज़ ये कि आपको जब ये समझ आए कि कुछ लोग जो हैं दे आर सर्टन रीजंस जब ड्रग्स लेते हैं, उसमें एक रीज़न ये है कि लोग जो हैं वो फिज़िकल पेन की मैनेजमेंट के लिए लेते हैं। दूसरी चीज़ ये कि लोग स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए लेते हैं। आपको ये नहीं, हमने कभी सोल्यूशन के तौर पे भी नहीं सुना कि स्ट्रेस मैनेजमेंट बातचीत से भी हो जाती है, राइट। यकीन भी नहीं है। हाँ, लेकिन हम रिलीजन को मानने वाले हैं, हम बीइंग मुस्लिम वी नो कि सबसे बेहतरीन सदका अच्छा मशवरा है, राइट। सो हमने जो हमारी फैमिली इंटीग्रेशन थी, हम जो फैमिली बॉन्ड था, दैट इज़, इट्स नॉट लाइक कि यू आर नॉट लिविंग एट होम तो आपका बॉन्ड ख़त्म हो गया। व्हेन इफ डिस्पाइट ऑफ यू लिविंग एट सेपरेट होम्स, पर यू नो कि आपकी फैमिली इज़ देयर व्हेन यू हैव नीड, तो आपको पता हो कि किन के पास जाना है, यू नो द कम्युनिटी जहाँ आपने अपने आप को इंटीग्रेट करना है। आप अभी भी देखें जो लोग रिलीजियस या आपकी सोशल कम्युनिटीज़ के साथ जुड़े हुए हैं, दे इवन दो के दे आर वीक, लेकिन वो अपने आप को कहीं ना कहीं सेफ कर लेते हैं, एडजस्टमेंट हो जाती है। आपको कोपिंग सीखनी है, आपको एडजस्टमेंट सीखनी है, आपको मैनेजमेंट सीखनी है। एंड व्हेन यू नो द मैनेजमेंट, देन आपकी लाइफ में चाहे मनी रेगुलेशंस आगे पीछे हो भी जाएं, स्ट्रेसेस आ भी जाएं, जॉब लॉस हो भी जाए, कोरोना हो या कुछ भी हो, अप डाउन इज अ पार्ट ऑफ लाइफ, देन यू नीड टू लर्न दैट चेंज शुड बी एक्सेप्टेड। ठीक, उसके साथ ये नहीं है कि यू शुड
completely vanished when the change comes. ٹھیک ہے. آپ کو اپنا سروائیول مینٹین کرنا ہے. سو دیٹ از کہ جیسے وقت آتا ہے آپ کی کوپنگ کیا کہتی ہے, ایڈجسٹمنٹ یہ ہے کہ جی ابھی جو آپ کا ڈیمانڈ ہے اس کے حساب سے آپ ایڈجسٹ کریں, اور تھوڑے عرصے کے بعد آپ کا لائف جو ہے وہ دوبارہ سے اس کے حساب سے نارملائز ہو جائے گا. پیپل آر ویری, جب اسٹارٹ میں کرونا تھا وی ور ناٹ ایون ایکسیپٹنگ اٹ. اب کرونا کے ساتھ بھی لوگ جو ہیں وہ نارمل لائف گزار رہے ہیں, لوگ چلا رہے ہیں. دس از واٹ ہیومن مائنڈ اینڈ ہیومن باڈی از کیپیبل آف. سو وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ آپ کی جو سب سے امپورٹنٹلی جو ہمارے پیرنٹس کی غلطی ہوتی ہے, بچہ بڑا ہو گیا ہے, اب وہ بڑے کا کرائٹیریا آپ کے ذہن میں الگ ہے, میرے ذہن میں الگ ہے. میرے لیے ہو سکتا ہے بچہ شادی شدہ ہو جائے, بڑا نہیں ہوا ہے. کچھ لوگوں کے یہ کچھ لوگوں کے لیے ہے کہ بچہ جو ہے نا وہ نماز پڑھنے کا یا 10 سال کا ہو گیا ہے, 7 سال کا, 10 سال کا, اینڈ دے شوڈ بی سیپریٹڈ. تو آپ کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے. یو نیڈ ٹو لرن دا چائلڈ کہ وہ کتنا بڑا ہو گیا اور کیا ہو گیا. تو جب آپ بچے کو سمجھ پائیں گے نا, ہم تو اپنے حساب سے کر رہے ہیں, پھر اس کے ساتھ جب آپ بچے کو یہ سمجھا پائیں کہ ٹھیک ہے یار چینج, جب آپ ٹرانزیشن پیریڈ پہ ہوتے ہو, آپ اس مطلب 1 گریڈ سے 2 گریڈ میں, آپ پرائمری سے سیکنڈری میں گئے, سیکنڈری سے پھر آپ جو ہیں وہ مڈل, اور آپ کا میٹرک ہوا, پھر آپ نے ایف ایس سی اور یہ سب چیزیں کی. چینج, ماحول چینج ہوا, آپ کو یہ چیز مانیٹر کرنی ہے. پیرنٹس یا تو یہ کرتے ہیں کہ دے آر آلویز ہوورنگ, ہیلی کاپٹر ہی بن جاتا ہے. بالکل, وہ تو خود ہے. بچے کے پاس آٹونمی نہیں ہے, بچے کے پاس فریڈم نہیں ہے, بچے کے پاس مطلب آپ کے پاس کوئی ایسی اسپیس نہیں ہے ٹو آئیڈینٹیفائی. اگر آپ ابھی دیکھیں آج کی جنریشن میں, آپ کسی بھی سائیکالوجسٹ سائیکیٹرسٹ کو بلائیں, دا میجر پرابلمز ود ان آور ینگ جنریشن از دے ڈونٹ ہیو دی آئیڈینٹیٹیز واٹ دے آر. ابو یہ ہے, فلاں یہ ہے, فلاں یہ ہے, آپ کیا ہیں, کچھ بھی نہیں, پتہ ہی نہیں. اور آپ دیکھیں سب سے زیادہ پرابلم میں ہائی کلاس یا لو کلاس ہے. ٹھیک ہے, رائٹ. ہائی کلاس از اونلی آئیڈینٹیفائی ود دا منی دیٹ فیملی میں چل رہی ہے. لو کلاس جہاں سے آ جائے وہاں سے آ جائے. رائٹ. تو آپ اگر ہم سوشو اکنامکس فیکٹرز میں دیکھیں, لڑکا لڑکی کا فیکٹر دیکھ لیں, جینڈر ایشوز میں دیکھ لیں, وائی گرلز آر مور انٹیگریٹڈ ود دا ویلیوز, بیکاز دے آر گیون دی اپرچونیٹیز ٹو ایکسرسائز اٹ. وہ شروع کی آپ جو ہے نا 7 سال کی بچی میں اور 7 سال کے بچے میں ڈفرینس دیکھ لیں, 10 سال میں دیکھ لیں ان کے ڈفرینس دیکھ لیں. بیکاز لڑکی کو سکھایا جاتا ہے ہاؤ ٹو ٹاک, ٹھیک ہے, ہاؤ ٹو کنٹرول یور ایموشنز, ہاؤ ٹو ایکسپریس یور ایموشنز. وین دیٹ اے گائے لرن دیز تھنگس, سیکھ جائے تو اللہ کی کرم ہے, نہیں سیکھا ہے تو اسی طرح چلتا رہتا ہے, یا پھر برداشت کرو. فیملی کو بھی خراب نہیں, وہ یہی سکھاتے ہیں, جو آئے گی, جو سیکھ کے آئی ہے وہ برداشت کرنا سیکھے. سو دیٹس دا فیملی ایشوز جو آپ کہہ رہے ہیں نا, کہ دیکھیں ایک برداشت کی ایک نارمل پریشر کوکر میں بھی ایک ہی لیول کا پریشر آئے گا. تو آپ وہ جب برسٹ کروا دیں گے تو پھر آپ اگلی جنریشن خراب کر رہے ہیں. آئیڈینٹیٹیز بچوں کے اندر بلٹ نہیں ہو رہی. اگر آپ آئیڈینٹیٹی کی بات کریں تو وہ کہیں گے ہم نے فلاں اسکول میں پڑھایا, ہم نے فلاں چیز کی. دس از ناٹ آئیڈینٹیٹی. یہ کیا کر سکتا ہے؟ اگر ایک مجھے اگزامپل, میں ابھی میرا سوال ہے, اگر کوئی آپ کو اس کا جواب دے, اگر بچہ مٹی سے کھیلتا ہے, چھوٹا بچہ, پیرنٹس کیا کرتے ہیں, اس کو کیسے ہینڈلنگ ہوگی؟ اچھا, اس سے کیا ہوگا اگر ہینڈل کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے, کیسے کرنا ہے؟ پہلے تو سوال آئے گا پیرنٹس کا. میرا ہے کہ آپ پیرنٹس آپ سے یہ سوال کریں کہ اس سے کیا ہو جائے گا, بچے کو منع کرو اندر لے جاؤ. بیکاز میرے ذہن میں یہ ہے کہ مٹی از ناٹ اے سیف پلیس, بچے کو وہاں سے ہٹا دینا چاہیے. تو بچے نے کیا سیکھا؟ کچھ بھی نہیں سیکھا. بچہ تو سمجھدار ہی نہیں ہے. بچے نے سیکھا مجھے نہیں کرنے دیا جاتا, آپ نے اسے روک دیا, آپ نے اسے سمجھایا نہیں, آپ نے اس کی آٹونمی چیلنج کی. اب جو چیز چیلنج ہوگی وہ کہیں نہ کہیں جا کے تو آپ کے ساتھ ریئیکشن آئے گا نا. دیٹس دا ریئیکشن دا لیٹر ایجز. بچہ جب قد نکالتا ہے تو لڑکے کیوں ریئیکٹیو ہو جاتے ہیں؟ کیونکہ وہ اس کا بدلہ بیسیکلی لے رہے ہوتے ہیں. ٹین ایجرز کیوں اتنے ایکسپلوسیو ہیں؟ تو آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ ٹین ایج میں یا ٹرانزیکشن پیریڈ میں بچے کو سپورٹ کی ضرورت ہے. آئی نیڈ ٹو بی, موسٹ آف دا پیرنٹس ڈونٹ ایون ریئلائز کہ سپورٹ کی ضرورت ہے, اور جنہیں پتہ ہے وہ اپنے مسائل میں اتنے گم ہیں کہ ان کو یہ آئیڈیا ہی نہیں رہتا کہ یار اس کے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کی جائے. ہمارے اگر ایک چیز ہے, میری سجیشن ہے بینگ ایز پیرنٹ بھی, بینگ کلینکل سائیکالوجسٹ بھی, اگر ہم ٹیبل ٹاک سٹارٹ کریں. پہلے جو دسترخوان ہوا کرتے تھے اور آپ بات کرتے تھے اور آپ بیٹھک بٹھائیں, بیٹھک تو ہے ہی نہیں نا, ہر کسی کے کمرے میں ٹی وی ہے. آپ دسترخوان ہی کو اگر یوز کر لیں, ڈائننگ ٹیبل شوڈ بی اے پلیس. ہاؤ واز یور ڈے؟ وی نیور آسکڈ, وی نیور نو کہ بچہ کس چیز سے گزر رہا ہے. اسکول سے آیا, ہی از ناٹ ہارمڈ, چوٹ نہیں لگی ہوئی, تو بس ٹھیک ٹھاک ہے, بیٹا چینج کرو, کم فور ڈنر, میں نے بڑا زبردست تمہارے لیے کھانا بنا.
دیٹ کھانا دیٹ چیزیں would not be counted اگر آپ بچے کے ساتھ بیٹھ کے اس کی نیڈ ہی نہیں سمجھ پا رہے. آپ نے سب کیا اور زیرو کیا. جب بچہ ڈرگز میں کیا اس کو نہیں یاد رہتا کہ ممی نے میرے لیے مزیدار قسم کا قیمہ بنایا تھا تو وہ میرے لیے بریانیاں بناتی تھیں یا میرے لیے فلاں چیز بناتی تھیں یا ابو کس محنت سے میرے لیے پیسہ کما کے لاتے. سو سائیکولوجیکل گرومنگ اینڈ ڈیولپمنٹ شوڈ بی کہ وہ آپ کے اندر ایک ایسا ریہیب کریٹ کرے جس میں آپ کے ویلیوز اور آپ کا کلچر انکلکیٹ ہو. دیٹ شوڈ بی ڈیلیورڈ ٹو اے چائلڈ. تو بچے کی سیفٹی میرا سجیشن یہ ہے کہ اگر ہم ارلی ایج میں when we wanted to be a parent we should go for a child psychology that how what are the dangerous points جو ابھی ہیں ہمارے باہر کے خطرات کیا کیا ہیں اور ہمیں ان پوائنٹس کو سمجھتے ہوئے ہمیں یہ بچے کو سمجھانا ہے کہ باہر یہ خطرہ ہے. ٹھیک ہے اور تاکہ ہم بچے کو اس کی سیفٹی کریٹ کروا سکیں. ہم تو بچے سے نشہ چھپاتے رہتے ہیں. بالکل. تو ہم کیسے اس کی سیفٹی کریٹ کریں گے؟ جو چیز کبھی نہیں کیا ہم لوگوں نے. دس تھنگ اگر اٹس ناٹ اے واٹر اینڈ الکوہول اور چائلڈ کمز تو اس کی کیوریوسٹی آپ نے تو اس کی بچپن میں اٹونمی بند کر دی نا, روک دیا آپ نے اٹونمی بند کر دی. بچے کو خود سے ایکسرسائز کرنے نہیں دیا, اس کو گرمی سردی سہنے دیتے. آپ کو پتہ چلتا کہ بیٹا میں نے آپ کو منع کیا تھا, آئی وانٹیڈ ٹو ہیو اے سیفٹی, آپ نے مٹی کھائی, پیٹ تھوڑا سا خراب ہوا نا, دس از بیکاز آف دس. پر اتنا ٹائم پیرنٹس کے پاس نہیں ہے. بالکل صحیح. تو بہت شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا. بہت ہی امپورٹنٹ اور کریٹیکل گفتگو ہوئی. بہت سی چیزیں شاید ہم لوگوں کو اس طرح کلیئر نہ ہوں, جو گزاری بات آپ کا ایک سائیکولوجیکل بیک گراؤنڈ ہے, ایک پوائنٹ آف ویو ہے. ٹائم لگتا ہے چیزوں کو سمجھنے میں, لیکن جتنا بار ہم لوگ سنیں گے, ڈسکس کریں گے ان چیزوں کو, بات ہوگی تو وہی آپ کی بات ہے کہ جب تک ہم ایک پرابلم کو پرابلم ہی نہیں سمجھ رہے تو ہم کیسے اس کو سولوشن کی طرف لے کے جائیں گے. بہرحال انٹرسٹنگ آپ کے ساتھ گفتگو رہی. انشاءاللہ اگلے پروگراموں میں مزید بھی بات کریں گے, کیا اسٹریٹجیز یوز کرتے ہیں, کیا میتھڈ یوز کرتے ہیں آپ لوگ. بہت سے سوالات لوگوں کے ہوتے ہیں ابھی تک جو ہے وہ ایڈکشن ٹریٹمنٹ سائیکالوجی ایک ٹیبو اور ایک جو ہے وہ متھ کی سچویشن ہمارے معاشرے میں لے کے پھر رہا ہے. تو اس پہ مزید بات کریں گے تاکہ چیزیں کلیئر ہوں لوگوں کے لیے. تھینک یو ویری مچ فار کمنگ. تھینک یو. جی ناظرین, ہم لوگ گفتگو سے سدرا اختر کی. سدرا جو ہیں سدرا شہزاد معذرت کلینکل سائیکالوجسٹ ہیں, اور سدرا نے بڑی تفصیل کے ساتھ بات کی کہ ایڈکشن کو کیسے سائیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو جو ہے ایڈکشن کا وہ کیا ہے, اور تمام چیزوں پہ سدرا نے بات کی. آئی ہوپ آج کا پروگرام آپ لوگوں کو مفید ثابت ہوگا. انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی ایک اور موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ.